बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमेशा जब भी सबक पढ़ें अल्लाह के नाम से जब हम आवाज़ करते हैं तो उसकी बरकतें हमें मिल जाती हैं, उससे फिर इंशाअल्लाह इंसान को वो याद भी रहेगा। ठीक है ना। अब सबसे पहला लफ्ज़ है, मेरे साथ मिलके पढ़ें, सय्यारा। गाड़ी, मोटर कार या गाड़ी। तो आप ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, जानबूझ के कुछ वर्ड्स ये रिपीट करते हैं ताकि जो स्टूडेंट हैं उनके जहन नशीन हो अल्फाज। तो सय्यारा माना क्या हो गया? गाड़ी। अब इसके बाद जो है वो आगे अगला लफ्ज़ पढ़ के बताएं, आप पढ़ें बिलाल। हकीबतुन, और वफ़ करके पढ़ेंगे तो हकीबा। क्या कहेंगे? हकीबा। हकीबा माना बैग। जो बैग होता है उसको अरबी में हकीबा कहते हैं। अच्छा, अरबी के अंदर हकीबा का लफ्ज़ बैग के लिए भी आता है, इसी तरह पर्स होता है उसके लिए भी आता है, चाहे वो लेडीज पर्स हो। ठीक है, इसी तरीके से जो बड़े बड़े बैग होते हैं लगेज, उसके लिए भी आता है। लेकिन बैग के लिए अरबी में दो लफ्ज़ और हैं, वो मैं आपको यहाँ लिखवा रहा हूँ। तो उम्मीद है कि आप लोग इस पर तवज्जो देंगे और मेरे साथ मिलकर दोबारा बोलते हैं एक मरतबा, हकीबा। हकीबा के अलावा अरबिक लैंग्वेज में इसके लिए एक और वर्ड आता है, एक मिनट में लैंग्वेज चेंज कर लूं जी। वो आता है महफज़ा। सब बोले महफज़तुन। क्या है? और वफ़ करके हम कहेंगे महफज़ा। सब बोल लें, ये हो गया। अच्छा, एक और लफ्ज़ है, वो भी मैं लिख रहा हूं आपके लिए, वो है शंततुन। क्या है? तो है ये, सॉरी, अब दोबारा बोलें, शंता। शंता जो ना, ये आम लहजे के अंदर, आम जबान में लोग बहुत ज्यादा बोलते हैं। ठीक है, स्लैंग लैंग्वेज में शंता शंता बहुत बोलते हैं, खास तौर पर जो एयरपोर्ट वगैरह पे हम जाते हैं और तो जो बड़े बड़े बैग्स होते हैं, लगेज वगैरह होता है, उसके लिए शंता, वेन शंता। क्या कहते हैं? वेन शंता। चले, मैंने लब बोल दिया तो मैं वेन भी लिख देता हूँ। या तो बाद अरब बोलते हैं वेन, या फिर कहते हैं फेन। क्या कहते हैं? फेन। अभी मैं आपको समझाता हूँ, परेशान नहीं होएगा। वेन फेन। क्या? वेन शंता। क्या कहते हैं? लगेज कहाँ है आपका, बैग कहाँ है। इसी तरह बात बोलते हैं फेन शंता। फेन का भी मतलब यही है, कहाँ है। ठीक है ना, वेन और फेन कोई फर्क नहीं है। और मैंने एक और लफ्ज आखिर में लिखा है, वो लिखा है आईना। क्या लिखा है मैंने? आईना। ये वाला लफ्ज जिसके ऊपर मैं टिक कर रहा हूँ, ये खालिस अरबी का लफ्ज है, जो कुरान और हदीस में भी और खालिस अरबी के अंदर आया है, आईना। असल में ये लफ्ज था आईना। आईना को बिगाड़ करके उन्होंने वेन और फेन बना दिया है। अब देखिए कितना चेंज हो गया। आईना असल लफ्ज है, फसीह तरीन अरबी है, खालिस अरबी का वर्ड, उसको उन्होंने वेन और फेन कर दिया। तो आईना शंता मैं भी आपको लिख के बता रहा हूँ, तो यहाँ पे भी मैं बोर्ड पे लिख रहा हूँ। अभी मैंने स्क्रीन पर तो लिख दिया, जो ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं हमारे, मेरे साथ मिलकर दोबारा एक बार बोले, बोले वेन शंता। बैग कहाँ है? दूसरा बोले फेन शंता। जो स्टूडेंट्स हैं उनके पास कॉपी पेन डिजिटल वगैरह होना चाहिए, ताकि वो उससे उसके अंदर चीजों को नोट करें और सही से पढ़ें। ठीक है ना। और असली लफ्ज है आईना शंता। क्या है? हत्ता कि आपको हैरानी होगी कि आईना का लफ्ज जो है वो तकरीबन ना सुनने के बराबर आपके लिए होगा। वो वेन वेन ही कर रहे होंगे, फेन ही कर रहे होते हैं, जो असल अरबी है वो पीछे रह गए बोलने के अंदर। सही है ना। तो जो खालिस या अहले इल्म होंगे, जो गुफ्तगू करेंगे फसी अरबी में, तो वो उनसे आप ये सुनेंगे। तो बहरहाल बैग के लिए 3 वर्ड्स हैं स्टूडेंट्स, वो मैंने आपको बता दिया। क्या क्या है? बोले हकीबा, शंता, महफज़ा। बोल के बता दे जरा, बिलाल आप पढ़ाइए। आप भी पढ़िए नूरुद्दीन। अच्छा, अब अगर आपको कहना हो कि आप बताइए अपना, आपका नाम सही सही साहब, आप बताएं कि बैग कहाँ है, कैसे कहेंगे सही साहब? हाँ, वेन नहीं करें, वेन वेन, क्योंकि तो स्लैंग लैंग्वेज है ना, एक मतलब गैर एक आमियाना जबान है, तो उसको आप क्या कहेंगे? वेन शंता, या इस तरह वेन हकीबा, फेन महफज़ा। किसी भी लफ्ज़ के साथ लगा दें तीनों का जी मतलब। किसी भी चीज को बोलना है, वो चीज कहाँ है। अब किसी को कहना है कि मिसाल के तौर पर सईद कहाँ है, तो बोलते हैं फेन सईद, वेन सईद, आईना सईद, जुमला बन गया सईद का। इंसान के भी नाम के साथ, किसी भी चीज के साथ लग सकता है ये वेन। तो ये छोटे छोटे सेंटेंसेस बनाना अभी से आपको इंशाल्लाह आस्ता आस्ता आना शुरू हो जाएगा। अब इसके बाद आगे हम बढ़ रहे हैं। अब है सूरा। क्या लिखा भाई आपके सामने लफ्ज़ सूरा? कैसे पढ़ेंगे इसको? सूरा। सूरा माना बताएं? तस्वीर। तस्वीर को अरबी में सूरा कहते हैं, उर्दू में भी कहते हैं सूरत, लेकिन आपको मैंने बताया गोल के ऊपर जब वक्फ करते हैं तो वो सूरा हो जाता है, हाँ में तब्दील हो जाता है गोलता। इसके बाद मजीद आगे आइए और पढ़े सज्जादा। सब बोलिए। ये जीन के ऊपर जो है ना तजदीद है, वजिया ध्यान में रखिएगा। सज्जादा।
اب سجادہ کا مطلب ہوتا ہے عربک لینگویج میں کارپیٹ یا قالین، جسے اردو میں ہم قالین کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو ایک منٹ ذرا، یہ اصل میں کاش کے سب اسٹوڈنٹ ٹائم کے اوپر پہلے سے آ جائیں تو ہمیں پریشانی نہیں ہو. بار بار اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں نا تو ان کی طرف میری توجہ جا رہی ہے، ان کو کلک کرنا پڑ رہا ہے. 5-10 منٹ پہلے سے آپ لوگ کوشش کیا کریں، نیٹ ویٹ جو دے کر کے آپ تیار بیٹھا کریں. سجادہ قالین، جسے انگریزی میں کارپیٹ کہتے ہیں. اب اس کے اندر ایک ورڈ کا میں اضافہ کرنا چاہوں گا. جو ورڈ میں بتا رہا ہوں اس کی آپ ریکیپ بنا لیں، ایک رجسٹر تیار کریں، اس میں ورڈز میننگ لکھیں. آپ دیکھیں گے کہ لاسٹ ٹائم ہم نے ایک مرتبہ کورس کرایا تو ایک طالب علم کے ماشاءاللہ انہوں نے پوری بک تیار کر دی. انہوں نے کہا سر آپ نے اتنے پتہ نہیں 4000 یا کچھ الفاظ کہے آپ نے ہمیں کورس کے دوران ہمیں پڑھائے اپنے پاس سے نہیں. سوچیں اب آپ، انہوں نے کہا جب آپ بیچ میں بولتے رہتے تھے میں لکھتا رہتا تھا. تو یہی تو کچھ 1000 الفاظ ہوتے ہیں جس کی بنیاد پر انسان بہترین انداز میں لینگویج بول سکتا ہے، کسی بھی لینگویج کے لیے ریکیپ. پھر آہستہ آہستہ مزید اپڈیٹ ہوتا رہتا ہے. تو ایک اور لفظ میں آپ کو لکھوا رہا ہوں، وہ ہے سجادۃ الصلاۃ. بولیے دوبارہ بولیں. صلاح کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ نہیں کس کو پتا ہے؟ صلاح نماز. سامان کیسے بولنا ہے؟ سجادۃ الصلاۃ. تو وقف کریں گے تو سجادۃ الصلاۃ بولیے. سجادۃ الصلاۃ. اب اس کا مطلب ہو گیا جائے نماز، نماز کا کارپیٹ، نماز کا قالین، یعنی جائے نماز. تو جو مصلی ہوتا ہے، جائے نماز ہوتی ہے، اس کو یہ یوں بولتے ہیں سجادۃ الصلاۃ. دوبارہ بول کے بتائیں، سب اسٹوڈنٹ بولے سجادۃ الصلاۃ. ہاں تے کو پیج دے. اور صرف قالین کہنا ہو تو سب بولیں سجادہ. اب دیکھیں نیکسٹ ورڈ ہے، وہ ہے ہمارے سامنے غرفہ. کیا ہے؟ غرفہ. غرفہ عربک لینگویج میں کہتے ہیں کمرے کو، روم کو کہتے ہیں غرفہ. کمرہ، جیسے ہم یہاں بیٹھے ہیں کمرہ، سب اسٹوڈنٹس اپنی اپنی جگہ اپنے کمرے میں، وہ غرفہ، اپنے کمرے میں بیٹھے ہیں، غرفہ میں بیٹھے. اس کے بعد ہے یہ لفظ، اگلا لفظ آپ خود پڑھ کے بتائیں گے، پہلے ہم پڑھ چکے ہیں. کیا ہے؟ طاولہ. مانا میز یا ٹیبل یا ٹرالی، ٹھیک ہے نا. جو سینٹر ٹیبل گھروں میں ہوتی ہے وہ بھی سب طاولہ ہے. ڈیسک. ایک اور لفظ ہے وہ ہے وردہ. کیا ہے؟ کئی طلبہ اس کے اندر را کو جو ہے نا زبر دے دیتے ہیں، تو یہ ذہن میں رکھیں را ساکن ہے. وردہ. آپ کے پاس کتاب نہیں ہے؟ ان کے ساتھ دیکھ لیں، کھول لیں وردہ. وردہ تو آپ بہت پڑھ رہے ہیں نا، اس کو اصل میں دال ہے. وردہ باریک ہے دال. وردہ مانا گلاب. گلاب کے پھول کو خاص وردہ کہا جاتا ہے. اس کے بعد ہے نیکسٹ ورڈ مروحہ. بولیں مروحہ مانا پنکھا. فین جو ہوتا ہے اس کو عربی میں کہتے ہیں مروحہ. کیا کہتے ہیں؟ بولیں. آپ دیکھیں ایک ہا ہے، اس کے بعد ہا ہے. ہا تو مروحہ. جی ہاں یہ ہو گیا. اور اس کے بعد لیلا. کیا ہے؟ اس کے بعد ایک لیلا جو ہے خاتون کا نام ہے عربی میں. اس کے بعد ہے شیما. شیما بھی عورت کا نام ہے، ٹھیک ہے نا، خاتون کا نام ہے. اصل میں اس لیسن میں، یعنی یہ جو آج کا ہم سبق پڑھ رہے ہیں، اس پیج پر سارے الفاظ عربی زبان میں مؤنث ہیں. کل والے سبق میں جو ہم نے پڑھا تھا لیسن میں، اس میں سارے لفظ مذکر تھے. اور اس کی نشانی یہ ہے کہ یہ ورڈ فیمیل کاؤنٹ ہوتے ہیں کہ اس کے آخر میں بولتا آ رہی. عربک لینگویج میں جن ورڈ کے آخر کے اندر جو لاسٹ لیٹر ہوتا ہے اگر وہ بولتا ہو، ٹھیک ہے، تو اس ورڈ کو فیمیل کاؤنٹ کیا جاتا ہے. سیارہ، حقیبہ، سورہ، یہ سارے لفظ مؤنث ہیں، ٹھیک ہے نا. اور اس کی نشانی یہ بولتا ہے، یہ جو آ رہی ہے اس کے آخر میں. اس کے بارے میں ڈیٹیل ابھی ایک دو صفحوں کے بعد ہی آگے آئے گی. جنہوں نے نہیں پڑھا ہے تو پریشان نہ ہو، بس یہ لفظ مؤنث ہیں، اسی لیے 2 عورتوں کے بھی نام انہوں نے لکھ دیے تاکہ مؤنث کا استعمال کرنا سکھائیں. اچھا یہاں پر یہ اس طرح لکھا ہوا ہے کہ یہ ورڈ کتاب کے نا جب اسکیننگ کے نا تھوڑا سا وہ شاید صحیح نہیں بنی، تو یہ یوں لکھا ہوا ہے لفظ. اب آپ پڑھ لیں اس کو. الاشارۃ للمؤنث. بولیے دوبارہ بولیں سب. الاشارۃ للمؤنث. یہ جو لام سے لی ہے، لی یا لل، اس کا مطلب ہوتا ہے کے لیے، مؤنث کے لیے اشارہ. کیا کہا؟ کل ہم نے سبق میں پڑھا تھا اگر کسی مذکر چیز کے بارے میں پوچھنا ہے، یہ کیا ہے؟ یہ کمپیوٹر ہے، آپ عربی بنائیں اس کی. کیسے بولتے تھے آپ؟ یہ کیا ہے؟ ما ھذا. جواب ھذا حاسوبانی. بس ھذا حاسوب. کیا؟ ھذا حاسوب. وقف کر ھذا حاسوب، یہ کمپیوٹر ہے. یہ ہو گیا. اب آج کے سبق میں ہم یہ پڑھنے جا رہے ہیں کہ مؤنث چیزوں کے لیے اشارہ کرنا ہے.
تو اس کے لیے آپ نے کہنا ہے ہذیہی. کیا کہنا ہے؟ ہذیہی. جی یہ سلمان کچھ سوال کرنا چاہ رہے ہیں، انہوں نے ہینڈ ریز کیا ہے. جی سلمان کیا کہنا چاہتے ہیں، بولیں. سر میں نے اپنی اٹینڈنس کے لیے جو ہے ہینڈ رائز کیا تھا. اچھا اٹینڈنس کے لیے. اوکے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ماشاء اللہ. میں میوٹ کر رہا ہوں آپ کو. جی تو ہم مونس کے لیے کیا کہیں گے؟ ہذیہی. کیا کہیں گے؟ ما ہذیہی. یہ ہی کے نیچے کھڑا زبر ہے یوں، اور ہا کے اوپر بھی کھڑا زبر ہے، اس کو بھی کھینچ کے پڑھنا ہے. ما ہذیہی. یہ کیا ہے؟ ہذیہی سیارہ. یہ گاڑی ہے. کیونکہ گاڑی میں نے ابھی بتایا اس کے آخر میں بولتا آ رہی ہے، اور یہ عربی میں مؤنث مانا جاتا ہے. اسی لیے یہاں پر اگر کسی شخص نے کہا ھذا سیارہ تو عربی زبان میں یہ غلط اور غلطی گرامر کی مسٹیک کاؤنٹ ہوگی. اگر کسی نے کہا ھذا تو یہ غلط ہو جائے. ٹھیک ہے، ہمیں کیا کہنا ہے؟ ھذیہی سیارہ. کیا کہنا ہے بتائیے؟ ھذیہی سیارہ، یہ گاڑی ہے. اب اگر آگے پڑھیں، ھذیہی آلۃ تصویر. بولیے. یہ کیمرہ ہے. یہ کیا ہے بتائیے؟ یہ کیمرہ ہے. ھذیہی آلۃ تصویر، یہ کیمرہ ہے. یہ بھی ہو گیا، سمجھ میں آ گیا انشاءاللہ تعالیٰ. اب اس کے بعد ہم مزید آگے بڑھتے ہیں. کل والا قاعدہ یہ لگ رہا ہے من آ رہا ہے، یا کیا آ رہا ہے؟ من. من کس کے لیے آتا ہے؟ ایک مرتبہ دوہرا لیں ذرا. عاقل کے لیے آتا ہے. ذوی العقول کے لیے سوال کیا جاتا ہے. اور ذوی العقول میں کون کون ہے؟ انسان، جنات اور فرشتے. تو الحمدللہ ہم سب انسانوں سے ہی بات کرتے ہوں گے، جنات اور فرشتے تو کرتے نہیں. تو بس انسانوں کا ذہن میں رکھیں، ٹھیک ہے. تو من لیکن آتا تینوں کے لیے ہمارا سوال بن جاتا ہے. من ہذیہی، یہ کون ہے؟ اب جواب دیں. ہذیہی لیلی، ہذیہی شیماء، یہ لیلا ہے، یہ شیماء ہے، عورتوں کے نام. جیسے ہم کہ ہذیہی زینب، کیا ہذیہی فاطمہ، اس طرح کر کے جیسے خواتین کے نام ہوتے ہیں. تو بہرحال کوئی بھی لفظ مؤنث ہے اس کے لیے ہذیہی آئے گا. یہ ایک بات یہاں پر ہم نے سمجھ لی. اب انہوں نے یہی دیکھیں ایکسرسائز دی ہوئی ہے، جس طرح ہمارے پروفیسر لائق صاحب نے لاسٹ ٹائم پہ جو ان کے ساتھ جتنے بھی ان کے ساتھ گروپ کے اسٹوڈنٹس ہیں سب کو کہا تھا، اور ہمارے کچھ اور بھی اسٹوڈنٹ 2-4 کو اسٹوڈنٹ الگ سے بھی آئے ہیں، تو ان کو بھی یہاں پہ بھی کچھ 2-4 بیٹھے ہوئے. تو اس طرح ان کے لیے بھی یہ گزارش ہے ہماری کہ جو ہم کام دیں وہ سب اسٹوڈنٹس کو کام ٹائم پہ کر کے آئیں. اور کوشش یہ کی جائے کہ جو اسٹوڈنٹ بھی ہمارے ساتھ کلاس میں آن لائن ہو تو اپنے نام کے ساتھ وہ آن لائن ہو. زوم کے لنک کے اندر جب آپ آئیں تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ یہ ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں، ٹھیک ہے نا. اور پھر ہم ان کے نام سے ان کو پھر ہم اپنے ساتھ کلاس میں شامل کریں. تو نام کے ساتھ آیا کریں. الگ الگ کوئی کچھ رکھ لیتا ہے نام کو، جس طرح نہ کیا کریں. جو آپ کا اوریجنل نیم ہے اس کے ساتھ آپ کلاس کے اندر ہو تاکہ ہمیں پتہ ہو بھائی ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں. اچھا اب یہ مشق ہے. اب یہاں پر جو مشق ہے اس کے لیے لفظ مٹ گیا ہے، لیکن یہ لکھا ہوا یہی ہے اکتب. کیا لکھا ہوا ہے؟ اور کون بتائے گا اکتب کا کیا مطلب تھا؟ لکھو. لکھو. تو یہ یہاں پہ آپ کو یہی ہنٹ دے رہے ہیں، اکتب الکلمات السابقہ. بولیں. جب بے کو لام میں ملا دیں گے یعنی ملا کے پڑھیں گے تو اکتبل پڑھیں گے. سب بولیں، آواز آنی چاہیے سب کی. اکتب الکلمات السابقہ، اکتب الکلمات السابقہ. کیا مطلب ہو گیا؟ گزشتہ الفاظ کو لکھیں. سابقہ مانا گزشتہ. اس کے بعد ہے آگے ہذیہی، اور اس کے بعد پلس کا نشان آ گیا. کل میں نے یہ بھی پڑھایا تھا آپ کو کہ پلس کے نشان کو، جمع کے نشان کو عربی میں کیا کہا جاتا ہے بتائیے؟ شاباش، زائد. میں دوبارہ لکھ دیتا ہوں، کوئی نہیں. اسی طرح آپ کی یہ کلاس ریپیٹیشن اس کے اندر چلتی رہے گی، ٹھیک ہے نا. تو آپ پریشان نہیں ہوئیے گا، بس پڑھنے والے آپ بنیں گے تو بہت اچھے انداز میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ کی عربی بولتے ہوئے جائیں گے انشاءاللہ جب کورس ہو جائے. ہذیہی زائد اسم مؤنث. مطلب کیا ہے؟ مطلب اس کا کہ ہذیہی جو ہے وہ مؤنث ناموں کے ساتھ آتا ہے. جب انہوں نے کہا ہذیہی پلس مؤنث نام ہے تو پلس کو کہنا ہے تو اس کے لیے زائد کا ورڈ آتا ہے. تو یہ دیکھیں انہوں خانے بنائے ہوئے خالی، ان کے اندر آپ نے اس طرح سوال بنا لے لیں. ما ہذیہی، ہذیہی مروحہ. من ہذیہی، ہذیہی لیلا. جب لیلا کے بارے میں سوال بنائیں تو من بنائیں. مؤنث اگر عاقل کے لیے بنائیں گے تو من سے سوال ہوگا. غیر عاقل کے لیے جو عقل جن کو نہیں ہے ان کے لیے سوال ہوگا، جن مخلوقات کو، تو اس کے لیے ماں کے ذریعے سوال ہوگا. جیسے ما ہذیہی، ہذیہی مروحہ. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا. اب میں چاہوں گا کہ اسی پیج کو ہم ایک مرتبہ دوبارہ سے آپ سے ریپیٹ کروائیں. چل
सही साहब, आप जरा सवाल भी बनाएं और जवाब भी बनाएं और पढ़ाएं सबको, पढ़ना है सबने। जो ऑनलाइन स्टूडेंट है अपने अपने पास पढ़े जी, जोर से जरा, जोर से आवाज आए। बोले आप लोग यहाँ वालों की तो आवाज आए ना। दोबारा 1 मिनट रुक गया, दोबारा ये क्या है? ये क्या है? हाज़िही सय्यारा, हाज़िही सय्यारा, ये गाड़ी है, ये गाड़ी। मा हाज़िही, मा हाज़िही, ये क्या है? ये क्या है? हाज़िही हक़ीक़ा, हाज़िही हक़ीक़ा, ये बैग है, ये बैग। मा हाज़िही, मा हाज़िही, ये क्या है? ये क्या है? हाज़िही सूरा, हाज़िही सूरा, ये तस्वीर है, ये तस्वीर। मा हाज़िही, मा हाज़िही, ये क्या है? ये क्या है? हाज़िही सज्जादा, हाज़िही सज्जादा। एक और भी पढ़ाते हैं जो मैं कॉल पढ़ाया था इसी में। माँ हाज़िही, ये मुसल्ला जैसे बोलना है, ये जाए नमाज देखो। माँ हाज़िही, ये क्या है? एक एक करके पहले अरबी पढ़ाएं, फिर पढ़ाने वाले अंदाज में। माँ हाज़िही, माँ हाज़िही, ये क्या है? ये क्या है? हाज़िही सज्जादा, हाज़िही सज्जादा। माँ हाज़िही, अब आप तर्जुमा नहीं पढ़ाएं, सिर्फ अरबी। माँ हाज़िही सब बोले। माँ हाज़िही, हाज़िही सज्जादतुस सलाह, हाज़िही सज्जादतुस सलाह। माँ हाज़िही, माँ हाज़िही, हाज़िही गुरफ़ा, हाज़िही गुरफ़ा। माँ हाज़िही, माँ हाज़िही, हाज़िही क़ाबिला, हाज़िही क़ाबिला। माँ हाज़िही, माँ हाज़िही, हाज़िही वर्दा, हाज़िही वर्दा। माँ हाज़िही, माँ हाज़िही, हाज़िही मिरवाहा, हाज़िही मिरवाहा। मन हाज़िही, मन हाज़िही, हाज़िही लैला, हाज़िही लैला। मन हाज़िही, मन हाज़िही, हाज़िही शैमा, हाज़िही शैमा। अच्छा, बाद स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि जी सर हमें जो है ना सही से जो है ना मतलब वो जैसे नजर नहीं आ रहा ना बड़ा, तो उसके लिए ये आसान हल है आपका कि आप लोग इन अल्फाज को अपने तौर पर भी आप जूम कर सकते हैं अपनी अपनी स्क्रीन के अंदर। जिस तरह आपको समझ में आए इस तरह आप जूम करके देखें। अभी मैंने खुद जूम किया है, ठीक है ना, तो आप अपने तौर पर जूम करके इसको पढ़ सकते हैं। तो ये भी प्रॉब्लम नहीं है कि जी हमने स्क्रीन छोटी की भी, आपके पास अपने पास ऑप्शन है, आप उसको बड़ा कर लें। अच्छा, अब हम मजीद आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला, और इसमें सबने दोहरा लिया ना, उम्मीद है समझ में आ गया हो। अब अगला सवाल बड़ा, ये पेज जो है ना बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ी जबरदस्त एक्सरसाइज है इसके अंदर, और क्वेश्चन आंसर की एक्सरसाइज खुद भी इन्होंने बनाई हुई। आप पढ़ेंगे ना बड़ा मजा है। जो नए वर्ड्स होंगे इंशाल्लाह ताला वो हम आपको सॉल्व करवाएंगे, और जो आपको आता हो उसके अंदर आप बोलने की जरूर कोशिश कीजिएगा। अब मेरे साथ मिलके इसको पढ़ लीजिए। उक्तुबिस्सुआल वल जवाब तहत अस्सुवरी। यहाँ पर देखें सौत को पेश है और वाव को जबर है और रे को हमने यहाँ जेर दी है। तो ये सुवर जो है ना, सुवर ये प्लूरल है, ये जमा है सूरतुन की। एक तस्वीर हो तो सूरा बोलते हैं, और तस्वीर की जमा क्या आती है? सुवर। सिर्फ एराब बदले आपने और गोलता हटा दी। मेरे साथ मिलके बोले, सूरा एक तस्वीर, सुवर बहुत सारी तस्वीरें। तो यहाँ पर क्योंकि ज्यादा तस्वीरें हैं तो और तख्ता का मतलब होता है नीचे, तस्वीरों के नीचे सवाल और जवाब लिखे। वाव का मतलब होता है और उक्तुब का मतलब होता है लिखें। और कल हमने पढ़ाया था आपको कि अगरचे सवाल लिखने के लिए वाव आ रहा होता है, उर्दू में हम सवाल सवाल कहते हैं, वाव को प्रोनाउंस करते हैं ना, लेकिन अरबिक लैंग्वेज के लिए ऐसा नहीं होता, बल्कि इसके अंदर हमजा को कहा जाता है। तो सुआल पढ़ेंगे, दोबारा पढ़ें। उक्तुबिस्सुआल वल जवाब तहत अस्सुवर। अगर वक्फ करता हूं तो मैं सुवर भी कह सकता हूं। तस्वीरों के नीचे सवाल जवाब को लिखे। आप देखिए यहाँ एक और नया वर्ड पता लगा है, तख्ता माना क्या होता है? नीचे। ये भी याद कर लेना है, लैंग्वेज में कोई वर्ड ऐसा नहीं होता जिसको इंसान गैर अहम समझे। चलें, अब हम ये एक इन्होंने खुद एक सैंपल दिया हुआ है कि इस तरीके से आपने इस एक्सरसाइज को सॉल्व करना है। पढ़िए, मा हादा, हादा बैत। अब इस चीज का ख्याल रखिएगा, कहाँ हादा लगाना है, कहाँ हादी लगाना है। अब यहाँ पर आ रहा है गिलास। गिलास के लिए अगर आपने अरबी नहीं पढ़ी तो मैं आपको अर्ज कर देता हूँ, वो है कास। क्या है? अब बताइए इसके लिए आप क्या सवाल बनाएंगे? कास, डंडी वाला काफ, हमजा और सीन में लिख देता हूँ आपको। यहाँ देखिए, नोट कर लें जी। बिलाल आप कहना चाह रहे हैं? हाँ बताएं। हादा कस। दोबारा बोलिए, मा हादा, हादा कस। अब ये मैंने लिखा मा हादा, ठीक है ना। एक मिनट, ये बन गया सवालिया निशान, और यहाँ पर जवाब हो गया। मैं लिख के भी बता रहा हूँ आपको, ताकि आप लोग भी अपने अपने पास लिखते रहें, अपने अपने रजिस्टर में, कॉपियों में लिखेंगे तो इससे बहुत फायदा होगा। मा हादा, हादा कास। दोबारा बोले एक मरतबा, मा हादा, हादा कास। ये क्या है? ये
गिलास है। अब अगर मैं नूरुद्दीन आपसे पूछता हूँ, आप बताइए कि अगला आप कैसे सवाल बनाएंगे और जवाब देंगे, बोलिए। आपने कहा, एक मिनट, माँ, हाँ मैं लिख रहा हूँ, फिर मैं बाद में अभी इस पर गुफ्तगू भी करता हूँ। आपने हादी क्यों कहा भाई यहाँ, माँ हादी ही, कैसे पता लगा ये मोन्नस है नूरुद्दीन? बोलता आ रही है, इससे पता लग गया कि मोन्नस है। तो अब आप बोल के बताएं जरा, सवाल जवाब दोबारा बनाएं, जोर से बोलें। हाँ शाबाश, किस तरह जवाब देना है। माँ हादी ही सैयारा, तो इनका जवाब सही है कि यहाँ हादी ही आएगा क्योंकि ये वर्ड मोन्नस है। अपने साथ में मिटाता भी जा रहा हूँ क्योंकि रिकॉर्डिंग तो हो गई है ना, तो उस रिकॉर्डिंग में इंशाल्लाह आप लोग देख सकते हैं। बस थोड़ा ये टेलीग्राम प्रॉब्लम कर रहा है, तो उसके लिए सर ने बताया, सर लिखने के VPN को यूज करेंगे तो वो उससे शायद नहीं करेगा तंग, तो हम कोशिश कर रहे हैं। लास्ट भी मैंने दोनों रिकॉर्डिंग में बड़ी कोशिश की, लेकिन एक रिकॉर्डिंग किसी तरह सर को चली गई थी, दूसरी नहीं गई, तो वो रिकॉर्डिंग भी इंशाल्लाह मैं आपको शेयर कर दूंगा। अच्छा, ऐसे स्टूडेंट जो हमसे डायरेक्ट वाबस्ता हुए हैं, सर लाइक के अलावा ग्रुप वाले हैं, तो उन स्टूडेंट से गुजारिश है कि मुझे व्हाट्सअप करके एक मरतबा दोबारा, जिन्होंने एडमिशन का प्रोसेस भी कर लिया है, मुझे व्हाट्सअप करिएगा, और उसके बाद जो है उस व्हाट्सएप के अंदर अपना नाम लिख के भेज दीजिएगा कि सर हमने रजिस्ट्रेशन करवा लिया। तो जिनको मैंने फॉर्म नहीं भेजा गूगल वाला, वो फॉर्म भी भेज दूंगा, और जो स्टूडेंट प्रॉपर वे में हो गए, जिनको हमने लिंक भेज दिया है, तो फिर इंशाल्लाह ताला उनके नाम भी मैं नोट कर लूंगा, और उन्हें भी हम ग्रुप में ऐड कर लेंगे, जो कि सर लाइक वाला ग्रुप है, ताकि सब स्टूडेंट को एक साथ इन्फॉर्मेशन शेयर होती रहे। तो व्हाट्सएप पर भी ग्रुप है हमारा, टेलीग्राम पर भी है। जो रिकॉर्डिंग्स हैं वो हम टेलीग्राम में भेजेंगे, क्योंकि व्हाट्सएप के ऊपर रिकॉर्डिंग नहीं जा रही होती है। चले नेक्स्ट, इसके ना कुछ स्टूडेंट हाथ उठा रहे हैं, मुझे नहीं पता अटेंडेंस के लिए किसके लिए। चले मैं सलमान को बोल ही देता हूँ। सलमान आप बताएं भाई, अगला आप पढ़ के बताएं, क्या आपको पता है कि कैसे सॉल्व करेंगे आप इसे? जी सलमान बोलिए। सर महाजा हाज़ही तिल्फाज। अच्छा, आपको टीवी नजर आ रही है? चले, वैसे ये है यहाँ पर टेप रिकॉर्डर बना हुआ है, टेप रिकॉर्ड होता है ना, तो उसको अरबी में कहते हैं, क्योंकि हमने नहीं पढ़ा है, ऐसे मैं बता देता हूँ, उसे कहते हैं मुसज्जिला। सब बोले, एक मतलब और बोले सब दोबारा, मुसज्जिला। हाँ मुसज्जिला। अच्छा देखिए, मुझे अजीब अजीब नामों से जो ना स्टूडेंट शेयर वो आते हुए नजर आ रहे हैं, तो बराए मेहरबानी अपना जो आपका प्रॉपर नाम है उसके साथ आपने जूम के ऊपर आईडी अपनी बनानी है, ठीक है, उसी नाम के साथ आप फिर ऑनलाइन हुआ करें, मुसज्जिला। अब आप सलमान बताइए कि अब यहाँ सवाल कैसे बनेगा और जवाब कैसे बनेगा? जी महाजा, ये मैंने लिखा महाज़ही। हाजा, जी क्या कह रहे हैं आप? हाज़ही। अच्छा हादी लिख दूं, क्योंकि अभी देखिए हमारा पढ़ाने का अंदाज ये होगा, जो आप बोलेंगे ना मैं वो लिखूंगा, कमेंट्स में एंड में करूंगा, या तो कोई स्टूडेंट तवज्जो दिलाए। जी सर। हादा लिखना है हादी लिखना है, ये सोच लें। अच्छा चले, मैं हादी लिख, हाज़ही लिखना है सर। माँ हादी, मैंने हादी लिख दिया, और आगे चलें, आप जवाब बताएं। हाज़ही मुसज्जिला। हादी मुसज्जिला, सब बोले। ये क्या है? हाज़ही मुसज्जिला। ये टेप रिकॉर्डर है, तो टेप रिकॉर्डर जो टेप रिकॉर्डर है। अच्छा, आपने इसको कैसे पहचाना कि ये मोन्नस है? गोलता की वजह से। बोलता आ रही है आखिर में, माशाअल्लाह, जबरदस्त। चले नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वर्ड तो हमने पढ़ा हुआ है, इसकी अरबी भी आपको आनी चाहिए। ये मेरे साथ है कि V2025, अब इन्होंने देखे नाम नहीं लिखा हुआ अपना। चले आप बताइए भाई क्या नाम है आपका, और आप सवाल पढ़ें जवाब दें। जी कैसे बनाएंगे? मैंने इनको अलाउ तो किया है, आस्क टू अनम्यूट, हाँ मैंने कर दिया। जी बताना आ रहा है आपको भाई कौन है हमारे साथ क्लास में? चले नेक्स्ट, फिर मैं उनसे पूछा स्टूडेंट से, बसा औकात बास स्टूडेंट के साथ ये होता है कि माइक का भी प्रॉब्लम होता है, तो अपने माइक वगैरह सब चीज चेक करके रखेंगे। डेल के नाम से भाई कौन है बताइए? जी बोले क्या होगा आगे? डेल के नाम से सर, डेल के नाम से नाचीज है। मैं सिर्फ एक कमेंट करना चाह रहा था। अच्छा ये था कि आप जी सर फरमाएं। जी वो असल में लैपटॉप की वजह से, मैं लैपटॉप से भी ज्वाइन हूँ और वैसे भी हूँ ना, तो अच्छा आप जी सर फरमाएं। मैं भी लैपटॉप से भी मेरा नाम अपना कर दूंगा सर। मैं बस ये कमेंट करना चाह रहा था कि वो आपकी जो दूसरी वीडियो है वो भी आ गई है, और वो मैंने शेयर कर दी है उनके। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्योंकि आज मैंने आते ही ना कोचिंग के अंदर सबसे पहले यही काम किया कि मैंने कहा यार मैं इसको लगा दूं जरा अपलोडिंग पर, तो शायद वो चली जाए। हो गए, बस यही कमेंट कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर। अच्छा, अब और कोई स्टूडेंट आप में से कहना चाहते हैं तो भाई वो हैंड रेज का इशारा दें, तो मैं उनको बोलूं ना फिर।
چلیں یہاں سے پھر میں پوچھ لیتا ہوں. میرے سامنے ایک نام آ رہا ہے محمد جمیل کا. جی محمد جمیل, آپ کچھ بتائیں گے کہ کیا سوال بنے گا, جواب کیا ہوگا؟ بولیے, شاباش. سر سوال بنے گا ما ہاذا. اچھا, اگر میں آپ کو کہوں ماں کے علاوہ ایک اور بھی ورڈ ہم نے پڑھا تھا, اس سے سوال بنا لیں تاکہ پچھلا بھی ریپیٹ ہو جائے, تو کیا ہوگا؟ ایش ہاذا. یہ ہوئی نا بات. ایش واہ ہاذا. بھائی, واہ واہ واہ. ایش ہاذا کھڑی ہوئی ہے. ہاں, اب جواب دیں, باتوں کی آواز نہیں آنی چاہیے. حاضی. نہیں سر. ہاذا حاطف. ہاں؟ ہاذا حاطف. ہاتف. آپ چیک کرو ادھر ہی ہوگا, چل رہا تو نہیں گیا. ٹھیک ہے, ہاذا ہاتف, یہ زبردست ہو گیا کام. ٹھیک ہے بھائی, ہاذا ہاتف بھی ہو گیا. اور جو ہے اس سے وہ ہونا تو نہیں چاہیے, بیگ اس کا ادھر ہی ہے. دوبارہ سب کو میوٹ کر رہا ہوں, شور شرابہ ہونا شروع ہو گیا. ما ہاذا ہاذا ہاتف, سب بولنے ایک مرتبہ. ما ہاذا ہاذا ہاتف, یہ کیا ہے؟ یہ ٹیلی فون ہے. اب آگے بڑھیں, اگلا میں نیکسٹ پوچھنا چاہوں گا, کون بتائے گا اس کا جواب؟ چلیں بھائی, کمپیوٹر بنا ہوا ہے, یہاں سے آپ میں سے کوئی آنا چاہتے ہیں, پوچھنا چاہتے ہیں؟ یہ چلیں یہاں سے جو ہے وہ اپنا یہ شازیہ ضیا, میرا خیال ہے یہ میں نے الاؤ کیا ہے, اب وہ نام اصل میں آگے پیچھے ہو رہے ہیں. جی شازیہ ضیا, آپ بتائیے. یس سر, اس کا بنے گا ما ہاذا. جی ما ہاذا, شاباش. ما ہاذا یہ کیا ہے؟ ہاں, ہاذا حاسب. دوبارہ بولیں. ہاذا ہاذا حاسب, یہ کمپیوٹر ہے. حاسوب, شاباش, میرا صحیح جواب دیا آپ نے. یہ کیا ہے؟ یہ کمپیوٹر ہے. یہ ہو گیا. اس کا مطلب ہاذا انہوں نے صحیح لگایا کیونکہ کمپیوٹر عربی میں مذکر ہے. ٹھیک ہے نا, ہم نے پڑھا نا, میں بالکل انیشل اسٹیج سے بیسک بالکل فاؤنڈیشن بناتے ہوئے چل رہا ہوں. تو آپ یہ کورس بالکل بیسک عربک لینگویج کورس ہے. ٹھیک ہے, آرام آرام سے ہم پڑھیں گے, بھلے ایک پیج ہو, ہمیں کوئی ٹینشن نہیں.